अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। और यूके वाली सिस्टर के कपड़ों का टॉपिक तो ख़त्म होने को ही नहीं आ रहा। इतने जो ये कपड़े इन्होंने सिलाई करवा के दिए ना, उससे ज़्यादा इन्होंने डॉलर्स छापे होंगे। और अब जो है सुमेरा ने कपड़े सिलाई कर दिए हैं और दर्जन ने भी सिलाई कर दिए हैं। और सुमेरा ने कहा था कि मेरे भी कपड़े सिलाई हुए देखिएगा तो आप देखिएगा कैसे अच्छे होंगे। सुमेरा को ये गलत फहमी थी कि उसके अलावा कोई कपड़े अच्छे सिलाई ही नहीं कर सकता। और आप लोगों ने दर्जन के भी कपड़े सिलाई हुए देखे होंगे कि कैसे हैं, और सुमेरा के भी। सुमेरा ने जो चॉक्स है ना, वो आपने देखा कि कितने कॉर्नर से बाहर कॉर्नर आए हुए हैं, तो इतने अजीब से वो कपड़े लग रहे हैं। और अब फ़ियाज़ लोगों को भी पता है कि हमारी बहन साहिबा ने ये गलती कर दी है, तो अब उसको वो जो है ना डिफेंड कर रहे हैं और कह रहे हैं कि फ़ियाज़ ने कहा कि ये जो है ना कमीज़ जो होती है ना, ये यहाँ से ऐसी ही होनी चाहिए ताकि जो है ना जब बंदा चलता है तो अजीब नहीं लगता। अब फ़ियाज़ तुम्हारे अपना जो है ना जिसामत है, और जो औरत होती है उसकी अपनी जिसामत होती है। तुम्हें क्या पता कि किस तरह की कमीज़ होनी चाहिए? बस अब अपनी बहन को जो है ना उसकी गलती पे पर्दा डालने के लिए तुम ये बातें कर रहे हो। हुमैरा अली वीर ये सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो दर्जन ने कपड़े सिलाई किए होंगे ना, वो बहुत बुरे सिलाई किए होंगे। लेकिन जब उन्होंने खोल के देखे तो उन्हें पसंद आ गए। और हुमैरा की तो आंखें खुली रह गई कि ये क्या, दर्जन ने तो इतने कपड़े अच्छे सिलाई कर दिए हैं, तो अब क्या होगा? अब मेरे तो कपड़े जाएंगे भाड़ में, वो तो सुमेरा ख़राब कर देगी। इसी तरह कॉर्नर्स इतने बाहर निकाल देगी और कपड़ों की ऐसी की तैसी कर देगी। अब ये लोग अपनी बहन की गलती तो कभी मानेंगे नहीं। हाँ, अगर किसी दर्जी या दर्जन ने कोई गलती की होती तो इन्होंने ना बहुत सारी वीडियोस बनानी थी। जैसा कि पिछले दिनों में जो है हुमैरा के किसी चैनल पर आई हुई थी वीडियो, और थंबनेल लगा हुआ था दर्जी ने कपड़े बर्बाद कर दिए। और मुझे तो वहाँ कोई वीडियो में ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई कि जिसमें बताया गया हो कि दर्जी ने कपड़े, बल्कि वहाँ वो तारीफ़ें कर रही थी कि बहुत अच्छे कपड़े सिलाई हुए हैं। तो अब पता नहीं कौन से कपड़े सिलाई जो है ना दर्जी ने किए हैं गलत। तो वो एक तो शर्ट इन्होंने आज दिखाई है ना वीडियो में कि वो शर्ट के जो है पीस वगैरह डाल दिए हैं, तो वो दर्जी ने ख़राब किए हैं। वो तो आज दिखाई है, लेकिन कुछ दिन पहले जो है ना इन्होंने ये ढिंडोरा पीटा हुआ था कि दर्जी ने कपड़े ख़राब कर दिए। आप कुछ दिन तक आप देखिएगा कि जब वो कपड़े पहुंच जाएंगे जिसने सिलाई करवाए उस तक, तो फिर इन लोगों ने तारीफ़ें जो करनी है सुमेरा की, और कहना है यूके वाली बाजी को ना सुमेरा बाजी के हाथ के सिले हुए कपड़े बहुत ही पसंद आए हैं, और वो बहुत तारीफ़ें कर रही थी। और फिर एक एक वीडियो में बताएंगे, और उसका कोई भला नहीं चाहेगा जिसने अच्छे कपड़े सिलाई करके दिए हैं। हालांकि यूके वाली को चाहिए कि वो उसकी भी तारीफ़ करें जिसने जो है ना इतने अच्छे उनको कपड़े सिलाई कर दिए हैं, जो दर्जन है। और मुझे पता है कि कम ही पैसों में सिलाई की होंगी, क्योंकि जो दर्जन होती हैं वो कम पैसों में सिलाई कर देती हैं। और सुमेरा जो नई नई तरकीबें सोचती रहती है आए दिन कि मैं ये बिज़नेस कर लूँ, वो बिज़नेस कर लूँ, मैं दुकान डाल लूँ और मैं बैठी हूँ और मुझे पैसे मिलें और मैं इस तरह चीज़ें बेचूँ, मेरे से घर के काम नहीं होते। तो घर के काम अगर आपसे नहीं होते तो कौन करेगा? नसरुल्ला वीर मतलब घर के काम करेगा, और सुमेरा बीबी जो है वो दुकान चलाएंगी। और बड़ा शौहर खुश हो रहा था कि हाँ तुम्हें दुकान बना दी तो तुम वहाँ बैठ जाओ। तो इस तरह शौहर भी कितना खुश हो रहा था कि मेरी बीवी जो है कमा कर लाएगी और हम जो है घर के काम करेंगे और खाएंगे पिएंगे, आराम से बैठेंगे। और वीडियो में भी बता रही थी कि आप जो है ना मुझे घर में ही कपड़े ला दिया करो, चीज़ें लेके आ जाया करो दुकानदारों से, और उनकी वीडियोस बना के और फिर हम वापस कर दिया करें। अगर आपको इतना शौक़ है तो आप जो है दुकान में चली जाया करें, वहाँ जाके वीडियोस बना लिया करें, और शॉपिंग की बनाएं, व्लॉगिंग छोड़ दें और ये काम शुरू कर दें। वैसे भी दुकानदारों का दिमाग खाती रहती हैं, तो वहाँ ही जाके बना लीजिए वीडियोस। सुमेरा की हालत ना दिन ब दिन जो है ना बिगड़ती जा रही है। वो जहनी मरीज़ा होती जा रही है कि उसको लगता है कि मैं कहीं ना कहीं से पैसे कमा लूँ, पैसा आ जाए मेरे पास और कोई ना कोई काम करूँ तो मैं पैसा कमाऊँ। तो अगर आपको इतना ही है तो आप अपने शौहर को बाहर निकालें, उनको कहें कि काम करें, कुछ करें। तो ये घर में जो है ना ऐसे ही चवलियाँ मारने से तो बेहतर है कोई काम कर लें। और पहले पेट्रोल पंप पे काम करते थे, जब इन्होंने देखा कि यूट्यूब की कमाई आएगी और यूट्यूब से हम कमाएंगे तो चलो जी घर बैठ के जो है ना व्लॉगिंग करते हैं, तो काम छोड़ दें। तो अब अगर इनके पास पैसा है तो ये बिज़नेस भी कर सकते हैं कुछ ना कुछ, लेकिन इन लोगों को सिर्फ बातें करने आती हैं, कुछ करना नहीं आता।
فیاض نے سمیرہ کو جو پیس لے کر دیے تھے ریڈ کلر کے، ہبا اور ہیرا اور انایا کے لیے، ہبا کے لیے اور پرنٹ تھا، تو انایا کا اور جو ہیرا ہے نا اس کا ریڈ پیس میں سے بن سکتا تھا، لیکن وہ جو ہے نا سمیرہ کو پسند آ گیا تھا، اور سمیرہ نے کہا نہیں نہیں یہ میں سوچوں گی کس کا بنائیں، تو بچیوں کا نہ بنائیں اور اس طرح یہ بڑی قمیض بن جائے گی، تو اس کا دل آ گیا تو اس نے قبضہ کر لیا ان کپڑوں پہ، اور میرے خیال میں وہ کپڑے میرے چینج کروا لائی ہیں، کیونکہ ایک شرٹ پیس وہ دکھا رہی تھی اور کہہ رہی تھی یہ کوئی کپڑے تھے تو وہ میں چینج کروا لائی ہوں۔ تو یہ سمیرہ سے کہاں ہضم ہو سکتا تھا کہ میرا بھائی جو ہے بھتیجیوں کو کپڑے لے کر دے رہا ہے، تو کیوں نہ وہ بھانجی کو کپڑے لے کر دے، جو بھی کپڑے ہوں وہ سمیرہ اور عدن پہ ہی اچھے لگیں گے، سمیرہ کو لگتا ہوگا تو بھتیجیوں کو جو ہے نا وہ نہ نئے کپڑے مل جائیں۔ اتنی بات ان سے ہضم نہیں ہوئی، اب ہم دیکھیں گے کہ وہ پیس ان کو بچیوں کو ملتے ہیں یا نہیں ملتے، تو مجھے تو بہت مشکل لگ رہا ہے۔ سمیرہ کو تو اسی ٹائم ویڈیو میں ہی جو ہے لالچ آ گئی تھی اس کو، اور اس کا دل آ گیا تھا کہ یہ کپڑے جو ہے نا میں نے ہی رکھنے ہیں، اور وہ وائٹ کپڑوں میں سے بھی کہہ رہی تھی کہ ان میں سے بھی پیس بچے گا تو وہ میرا سوٹ بن جائے گا، میری ایک قمیض بن جائے گی اور ٹراؤزر لے لوں گی، یہ اس کی لالچ ہے۔ کے والی کے تو کپڑے خراب کر دیے ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ میں بھی یہ چوک والی جگہ سے نا ایسے سلائی کرواتی ہوں کہ جو ہے نا بتانا چاہ رہی تھی کہ میری باڈی نظر نہ آئے، تو میں اس طرح کے کپڑے، حالانکہ آپ اس کے کپڑے دیکھیں تو یہ میں اسکرین شاٹ دوبارہ سے لگا دیتی ہوں یہاں کہ وہ کس طرح کے جو ہے نا کپڑے پہنتی ہیں، اور کیا جو ہے نا ٹراؤزر کا جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہوتا ہے حصہ، تو اپنے کپڑے کس طرح کے پہنتی ہیں اور دوسروں کو جو ہے نا یہ آپ کپڑے برباد کرنے کے بعد کہہ رہی ہے میں نے خود یہ اس طرح کے رکھے ہیں، اس طرح کے چوک میں نے خود رکھے ہیں، اور کارنر اتنے باہر نکلے ہوئے۔ اور حمیرہ میڈم جو ہیں وہ آپ سب کو تو میں نے پہلے ہی بتایا تھا، کچھ دن پہلے ہی میں نے کہہ دیا تھا کہ یہ باجی سنورہ اور اماں جی کو جو ہے اپنے گھر روانہ کریں گی اور یہ سیر سپاٹوں پہ نکلیں گی، تو اب جی اپنی امی کے گھر پہنچ گئے، جی ہم نے ساگ بنانا ہے، تو امی جی کے بازو کام نہیں کرتے، اچھا گاڑی میں جب بیٹھی ہوئی ہیں یہ محترمہ گھر پہنچی ہیں، تو جو فروٹس وغیرہ تھے یا جو بھی تھے چیزیں تھی وہ امی جی کو اپنی آواز دے کے کہہ رہی ہیں امی جی یہ پکڑ لو، امی جی یہ پکڑ لو، یہ لے لو، تو کہ کہیں کوئی اور بھتیجے بھتیجیاں نہ کہا جائیں یا میری بھابھیوں کو نہ میں پکڑا دوں، تو امی جی کو پکڑاؤں، تب امی جی کی بازو ٹھیک ہو گئی تھی۔ یہ اپنے ڈراموں میں نا خود ہی پاس جاتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، اور کسی نے کیا خوب کہا تھا جھوٹ کا نہ سر ہوتا ہے نہ پاؤں ہوتا ہے، تو یہی بات ہے، یہ جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ پکڑا جاتا ہے۔ چلے ٹھیک ہے، ہم نے مانا، ہمیں لگتا بھی ہے کہ جو ان کی امی ہیں ان کی بازو خراب ہے اور وہ مالش بھی کئی دفعہ کرتے ہوئے دکھتی ہیں، لیکن کبھی کبھی ان کا یہ بہت جو ہے نا اصرار ہوتا ہے، یہ جتاتے ہیں کہ ہماری امی کام کرتی ہیں، اس عمر میں بہویں کام نہیں کرتی، اور ان کو ڈی گریڈ کرنے کے لیے جو ہے یہ دکھا رہی ہوتی ہیں کہ ہماری امی کی بازو خراب ہے، اور اس حالت میں بھی جو ہے امی جی کام کر رہی ہیں، تو پھر اس ٹائم بھی تو آپ یہ رونا نہ رویا کریں نا، اب آپ کو جب اپنا کام پڑتا ہے تب آپ کو نہیں لگتا کہ امی جی کی بازو خراب ہے، تب آپ نے ان کو فروٹس پکڑا دیے اور انہوں نے بھی آ کے مزے سے پکڑ لی، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں میں نہیں اٹھا سکتی، جب انایا کو اٹھانا ہوتا تھا چھوٹی سی تھی وہ تو اتنا اس کا ویٹ بھی نہیں تھا، تو اس ٹائم جو ہے نا امی جی کہتی تھی کہ نہیں میں اس کو نہیں اٹھا سکتی کیونکہ جو ہے نا میری بازو میں پین ہوتا ہے۔ کل کی ویڈیو بھی میری ضرور واچ کیجیے گا اگر آپ نے واچ نہیں کی، اور اس میں بھی آپ دیکھیے گا کہ کس طرح جو ہے نا یہ لائیو ٹک ٹاک میں جو ہے نا کپڑوں کی باتیں ہو رہی تھی اور لالچ دی جا رہی تھی لوگوں کو، تو وہ بھی آپ میری ویڈیو ضرور واچ کیجیے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔